अस्सलाम वालेकुम जी, आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अरीना फारूक शेख। आज अब्सा कोमल निजी मसरूफियात के बायस आपको ज्वाइन नहीं कर सकी। उनकी गैर मौजूदगी में मुझे जिम्मेदारी सौंपी गई है कि मैं आज आप लोगों को हमारे जो एनालिस्ट पैनल है उनकी राय आप तक पहुंचाऊं। तो सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज करेंगे। हमारा एक्सपर्ट पैनल हमारे साथ मौजूद ही है। हसन निसार साहब, हफीजुल्लाह नियाजी साहब, बेनजीर शाह साहिबा, इरशाद भट्टी, सलीम साफी साहब, बाबर सत्तार साहब हमें ज्वाइन करेंगे। पहली स्टोरी की जानिब बढ़े तो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ इन दिनों कड़े वक्त से गुजर रहे हैं। 28 जुलाई 2017 को पनामा का फैसला आने के बाद मियां साहब नैब के शिकंजे में हैं। एहतसाब अदालत ने 6 जुलाई को एवन फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ को 10 साल कैद की सजा सुनाई और अब फ्लैगशिप और अल अजीजिया रेफरेंसेस पर फैसले महफूज कर लिए हैं जो 24 दिसंबर को सुनाए जाएंगे। दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी साहब और उनकी बहन फरियाल तालपुर भी मुकदमात भुगत रहे हैं। चंद रोज पहले विफाकी वजीर फवाद चौधरी ने भी इस हवाले से बात करते हुए कहा था कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी अपने आखिरी इलेक्शन लड़ चुके हैं। इसी हवाले से हमारा सवाल यह है कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी दोनों के जे इम्कानात रोशन हो गए हैं। पाकिस्तानी सियासत पर इसके असरात कैसे मुरतब होंगे, मनफी या मस्बत, ये जानेंगे हमारे एक्सपर्ट पैनल से। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे हफीजुल्लाह नियाजी साहब, क्या समझते हैं आप, मनफी मस्बत? देखें जी, तारीख का सबक एक ही कि तारीख से किसी ने सबक नहीं सीखा। और हमारे यहाँ जब ताकत का खुमार होता है तो हम सबसे पहले जो भूलते हैं वो तारीख को भूलते हैं। ये नवाज शरीफ कोई पहला बंदा नहीं है कोई इस तरह के शिकंजे में आए, कतई नजर इसके कि किसी ने क्या गुनाह किया नहीं किया। ये शेख मुजीबुर रहमान साहब जो थे वो जेल में थे और बिल्कुल जायज़ इल्ज़ामात के जेल में थे कि वो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश में शरीक थे। अगर तलक केस हुआ, फिर उसके बाद ये देखा जब पाकिस्तान टूटा तो कोई एक बता दें जिसने उसका मुजीबुर रहमान को उसका जिम्मेदार ठहराया हो। फिर ये उसकी आप अभी आ जाएं 2015 के अंदर जरदारी साहब के ऊपर असहयात तंग किया हुआ था। जरदारी साहब को पाकिस्तान खैराबाद कहना पड़ा। शर्जील मेमन भगोड़ा, डॉक्टर आसम जो थे 400 या 4 अरब के अंदर गिरफ्तार, अयान अली फंस गई। 2016 में यही आसिफ जरदारी साहब जो थे उनकी जरूरत पड़ी और वो सब कुछ जो है मेरी बात सुने, पस्से मंजर चले गए। वो लॉन्चेस के ऊपर यही $बिलियन का बताया गया था, यही बताया गया था ये अयान अली मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर है, यही बताया गया था कि सारे के सारे वो जितने अगवा हुए थे जरदारी के साथ ही 2016 के अंदर जरदारी साहब सारे अगवा को निंदान वापस। देखें जरदारी नवाज शरीफ हो या जो कुछ हो, अगर सियासी तौर पे पता चले कि आप अपने सियासी मफादात और मकसद हल करने के लिए नवाज शरीफ को घेर रहे हैं 2018 में तो अगर ये दोनों जेल जाते हैं क्या होगा? मैं कहता हूं जी कि वही होगा जो तारीख में लिखा हुआ है कि पाकिस्तान सियासी तौर पर अदम इस्तेकाम का शिकार होगा। पाकिस्तान मुतहम्मल नहीं हो सकता। मैं तो क्या कहता हूं कि 2018 में नवाज शरीफ को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सियासी तौर पर का शिकार होगा और इतना शदीद होगा कि यही तारीख ने सबक दिया। आप एग्री करते हैं नियाजी साहब की स्टेटमेंट से? नहीं, मैं नहीं एग्री करता। इस तरह कहते हैं वो, ये चमन यूं ही रहेगा और हजारों जानवर अपनी अपनी बोलियां सब बोलकर उड़ जाएंगे। इंसान को मौत भी तो आती है ना, ये क्या बात हुई? ना मस्बत ना मनफी, कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि ये दोनों पहले भी होने ना होने इनका ना एक बराबर था। और ये मैं नहीं, आज के पाकिस्तान के हालात कह रहे हैं। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान, मैं बूढ़ा हो गया हूँ ये सुनते सुनते कि पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम, नाजुक हालात, ये चला जा रहा है खुदा के सहारे। इसी तरह ही चलता चलता रहेगा। अगर पीटीआई ने बेहतर परफॉर्म कर लिया, इसका चलना जो है उसकी लंगड़ाहट में थोड़ी कमी आ जाएगी, वरना जैसे ये लंगड़ा के घिसट के चल रहा था वो तो चलता रहेगा। इन दोनों की क्या हैसियत है? ये कौन लोग हैं? ये इंसान देखें, कब्रिस्तान भरे हुए हैं नागुजीर लोगों से, और ये तो नागुजीर भी नहीं है। इसलिए छोड़ें कि होने ना होने से क्या फर्क पड़ेगा। 2-4 दिन रोना पीटना होगा, मातम होगा, लोग भूल भाल जाएंगे, खत्म हुई बात। यहां तो भुट्टो नहीं याद रहा किसी को।
सलीम साफी साहब, हसन निसार साहब कहते हैं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसे ही चलता रहेगा, एक चेयरमैन है, को चेयरमैन है, जैसे लूड़ा लंगड़ा चल रहा है मुल्क चलता रहेगा, किसी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फवाद चौधरी ने भी आज मीडिया टॉक में यही कहा कि सियासत ऐसे ही चलती रहेगी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं, मेरे ख्याल में बहुत मस्बत असरात मुरतब होंगे इन दोनों की गिरफ्तारी का, पाकिस्तानी सियासत की सेहत पे भी और ख़ुद पाकिस्तान की सेहत पे भी। अच्छा, कैसे? ऐसे कि आप देखिए कि इन दोनों ने एक अरसा हुआ सियासत छोड़ दी है। जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया, पहले हुक्मरानी के ज़रिए और फिर पिछले 1 साल से वो सियासत नहीं कर रहे, बल्कि वो इसी जेल से बचने के लिए ईंट से ईंट लगा रहे हैं। तो अब अगर वो अंदर चले जाए तो उसके बाद ये कवी इम्कान है कि पीपल्स पार्टी जो कि एक बहुत बड़ी अच्छी तारीख़ रखती है, उसमें बड़े वाइब्रेंट लोग हैं सियासत को समझने वाले, तो शायद उसके बाद पीपल्स पार्टी सियासत शुरू कर लेगी। इसी तरह मियां नवाज शरीफ साहब जब से रिहा हुए हैं तो उसके बाद उन्होंने भी चुप का रोज़ा रख लिया है, उनकी बेटी ने भी रख लिया है और मुस्लिम लीग नून ने भी सियासत छोड़ दी है। तो कभी इम्कान ये है कि ये मस्बत नतीजा इसका ये निकलेगा कि ये, और इसी से बचने के लिए एक खामोश है और दूसरा ईंट से ईंट लगाने के चक्कर में है। तो ये दोनों जब अंदर चले जाएंगे तो एक तो ये कि इसके बाद ये दोनों सियासत शुरू कर लेंगे। अच्छा, फिर एक और है कि हुकूमत, पीटीआई हुकूमत नहीं कर रही है, लेकिन वो ड्रामाबाजी में लगी हुई है, दिन रात उनके वज़ीर हो, वज़ीर आज़म हो, वो जरदारी और नवाज शरीफ का विरोध करते रहते हैं। तो उसके बाद शायद कि वो किसी न किसी हद तक हो सकता है, अगर फिर भी मुझे कभी उम्मीद नहीं है, लेकिन हो सकता है इसके बाद वो हुकूमत शुरू कर ले। तो ये बड़े मस्बत असरात मुरतब होंगे कि अपोजिशन इसके बाद सियासत शुरू कर लेगी और शायद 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 हुकूमत कुछ हुकूमत करना शुरू कर दे। ठीक, इरशाद भट्टी साहब, क्या आपको लगता है, वैसे एक सलीम साफी साहब के पॉइंट को भी हम कैरी फॉरवर्ड करना चाहूँगी, वो कहते हैं कि वो सियासत नहीं कर रहे दोनों लीडरान काफ़ी अरसे से, लेकिन तासुर तो यही जाता है कि उनकी मुशावरत के बगैर पार्टी में कोई डिसीजंस नहीं होते, मुस्लिम लीग नून को देखें या पीपल्स पार्टी को देखें। और एक ये भी बात कि क्या आपको लगता है कि अभी भी यही बयानिया कि टारगेट किया जा रहा है वही चलेगा आगे, या फिर कुछ डिफरेंट हमें देखने को मिलेगा? हाय हाय बयानिया, अगर तो देखिए जी, अगर तो सियासत चंद ज़ात मुबारकों और चंद शाही टबरों के लिए नहीं है, फिर तो कौम, और सियासत अगर मुल्क व कौम के लिए है फिर तो मुस्बत असर पड़ेगा। अगर सियासत का मतलब अपना पेट भरना नहीं है फिर तो मुस्बत असर पड़ेगा। अगर सियासत का मतलब बेईमानी, झूठ, फ्रॉड और 2 नंबरी नहीं है फिर तो मुस्बत असर पड़ेगा। अगर सियासत का मतलब आइन और कानून पर यकीन और ख़ुद एहतसाबी है फिर तो मुस्बत असर पड़ेगा। देखिए, नवाज शरीफ साहब के तीनों रेफरेंसेस आपके सामने हैं। 7 फोरम्स पर उनको 300 से ज़्यादा मरतबा एक चुन्ना मुन्ना सा सवाल पूछा गया कि चुन्नी मुन्नी सी मनी ट्रेल दे दें, नहीं दे सके। जरदारी साहब के जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग और सिंध की दास्तानें भी आपके सामने, आप तो सिंध में बैठी हुई हैं, आपको ज़्यादा पता होगा। बाकी छोड़ें, GIT रिपोर्ट में जो शवाहिद सामने आए हैं, ये जो अभी GIT रिपोर्ट में होश उड़ जाते हैं। सुना जा रहा है जो ओमनी ग्रुप के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर का वीडियो पैगाम है, इंकशाफात ही इंकशाफात हैं। मशकूक अकाउंट्स पर मुबैना तौर पर 80 अरब के कर्जे, मुबैना तौर पर 3 अरब की खुद को सब्सिडी दे दी, यानी एक जेब से निकाल के दूसरी जेब में। बैंकों के सूद की अदायगी, देखें बुरा काम बुरे तरीके से, बैंकों के सूद की अदायगी रिश्वत के पैसों से, क्या तरीका निकाला है। ओमनी ग्रुप पीपल्स पार्टी के मार्च 2008 में हुकूमत में आने से पहले 1 शुगर मिल और 2 कंपनियां, आज का 91 कंपनियां, हजूर आला 91 फैक्ट्रियां, असास से दर्जन के करीब शुगर मिलें, फ्रांस, लंदन, कनाडा, दुबई जायदादें। क्या यही सियासत थी? क्या यही सियासत में आने का यही मकसद था, या इसको आप सियासत कहते हैं, या इन लोगों को आप सियासत में रखना चाहते हैं? वैसे तो आपने जो आते ही सियासत की कि सारों का नाम साहब के साथ लगाया, मुझे इरशाद भट्टी बना दिया, ये भी इस्तकाक मजरू है, लेकिन सियासत पर मुस्बत असर पड़ेगा। ये इसमें मुस्बत असर पड़ेगा डेफिनेटली, हम देख रहे हैं उसके असरात भी मुरतब हो रहे हैं अभी। भट्टी साहब आप पर, बाबर सत्तार साहब
ہم نے تو سنا بھٹی صاحب اور ان کے محبوب قائد کی انہوں نے داستان سنائی. آپ کو کیا لگتا ہے, کیا آپ نے بڑی تھرلی آئی ایم شیور کیس کو اسٹڈی کیا ہے, کیا آپ کو خلاصہ پیش کیا ہے, سمری پیش کی ہے؟ داستان سنانے کے لیے تو علینا میں کوئی 10 گھنٹے کا پروگرام رکھے. بھٹی صاحب یہ آپ کے مطابق, آپ نے ابھی پوری تقریر کی داستان ہی لگی ہمیں. بابر ستار صاحب آپ کو کیا لگتا ہے, کیا واقعی میں سزا ہونی چاہیے؟ اگر ہونی چاہیے تو اس کے امپلیکیشنز کیا ہوں گے, پازیٹیو نیگیٹیو؟ بابر ستار صاحب دیکھیے دیکھیے بھٹی صاحب کی عدالت نے تو فیصلہ دے دیا. اگر باقی عدالتیں بھی ٹرائل کر کے کنوکشن کر دیں اور اس کے بعد یہ لیڈران جیل میں جائیں تو پولیٹیکل اکاؤنٹیبلٹی اور لیگل اکاؤنٹیبلٹی کا جو فرق ہے وہ واضح رہے گا. اب پرابلم کیا ہے کہ 90s میں ہم نے یہ سارے فتوے سنے اور آج تک زرداری صاحب ارسپیکٹو کہ ان کی پرسیپشن کیا ہے, پبلک پرسیپشن, وہ آج تک پی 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 کے جیالے اور زرداری صاحب کے جو سپورٹرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کسی ایک عدالت سے وہ کنوکٹ نہیں ہوئے. اسی طرح نواز شریف صاحب کو ایک کنوکشن کا فیصلہ آیا, جس طرح کا وہ فیصلہ تھا وہ بھی سب نے دیکھا, ہائی کورٹ کی ججمنٹ بھی اس کے بعد آئی. سو یہ پروسیس چلنے ہیں. جب آپ اکاؤنٹیبلٹی کو ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں, اکاؤنٹیبلٹی اور جو آپ کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, تو اس کا اثر سیاست پہ جو پڑتا ہے سو پڑتا ہے, اس کا اثر جو ہے آپ کے انصاف کے نظام کے اوپر بھی پڑتا ہے اور اس کا اثر کانسٹیٹیوشنل ڈھانچے کے اوپر بھی پڑتا ہے. جواب میرا وہی ہے فار ڈفرنٹ ریزنز, لیکن جو حسن نثار صاحب نے دیا کہ اثر نہیں پڑے گا. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہر باشعور آدمی اس ملک میں, اسے اس بات کی سمجھ ہے. اگر کسی کو ہم برا بھلا مانتے یا سمجھتے ہیں کہ وہ اچھا نہیں ہے تو ہمارا دل ہوتا ہے کہ کسی طرح اسے سسٹم سے باہر نکال دیا جائے, اور اسی میں بھلائی ہے سب کی, اور اس طرح ہوتا رہا تاریخ میں اور آج تک ہوتا چلا آ رہا ہے. اگر سیاست کو اور ڈیموکریسی کو ایک سیلف سسٹیننگ انسٹیٹیوشن ہم نے بنانا ہے تو اس کے انٹرنل چیکس اینڈ بیلنسز اتنے مضبوط کرنے پڑیں گے. اب اگر آپ نے موقع دیا ہوتا نواز شریف صاحب کو کہ لوگ ان کی پرفارمنس پہ انہیں جج کر سکیں, تو ہو سکتا ہے 90s کے بعد وہ الیکٹ نہ ہوتے, لیکن پھر مارشل لاء آ گیا اور اس کے بعد بھول گئے سارے لوگ. جس طرح سے ابھی انہیں نکالا, لوگ ان کی پرفارمنس کو نہیں جج کر سکے. زرداری صاحب کی حکومت کی پرفارمنس کو اگر ہم جج کریں سندھ کے لحاظ سے, لیکن جب آپ انہیں ایک دفعہ پھر شہید بننے کا موقع دیں گے زبردستی انہیں جیل میں ڈال کے, تو یہ پھر پروسیس چلتا رہے گا آگے سے. لوگوں کو موقع نہیں ملتا کہ وہ لیڈرز کو ان کی پرفارمنس پہ جج کریں, لیکن آلریڈی ہمیں پتا ہے کہ یہ سسٹم اسی طرح چل رہا ہے, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. کوئی اثر نہیں پڑے گا, آپ کا پوائنٹ آ گیا بابر ستار صاحب. اور اس طرح سے سکور کچھ یوں ہے کہ 2 مثبت ہیں 1 منفی ہیں اور 2 کہتے ہیں, 2 کی رائے یہ ہے کہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. بے نظیر, یور اوپینین کین پروو ٹو بی اے ٹائی بریکر آئدر, یا پھر آپ 2-2 کر کے سب ایون کر سکتی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے, منفی اثر پڑے گا, مثبت اثر پڑے گا؟ پولیٹیکل جنگ, ایک بیانیہ یہ کہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے پولیٹیکل فرنٹ پہ, پاکستان کے پولیٹیکل فرنٹ پہ کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ میں ایک بات کروں گا بے نظیر کے بعد پلیز. میرے خیال سے تو بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوگی ان دا لانگ رن, اگر ان دونوں کو اگر وہ سین سے پولیٹیکل سین سے ہٹ جائیں, کیونکہ دونوں کی لیڈرشپ میں اب کچھ جو ہے نا ان کی قیادت میں اب تھوڑی سی چینج آنا چاہیے, اب تھوڑی سی تبدیلی آنی چاہیے. بلاول بھٹو زرداری کا اس وقت تو خیر اب جب الیکشن ہو رہے تھے تو یہی امکان تھا کہ وہ بڑا ایک اہم کردار پلے کریں گے الیکشن کیمپین میں, لیکن انہوں نے اس قسم کا کردار نہیں پلے کیا. جب یہ الیکشن ہو رہا تھا تو میں پی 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 کے کچھ جو ٹکٹ ہولڈرز تھے پنجاب میں ان سے بات کر رہی تھی, اور وہ زرداری صاحب کی تصویر تک نہیں لگاتے تھے اپنے الیکشن پوسٹرز سے کہ ان کو شاید ووٹ نہ پڑے. تو یہ ایک آلریڈی پارٹی میں ان کی جو ماضی ہے زرداری صاحب کی, وہ آلریڈی پارٹی کو ہولڈ بیک کر رہی تھی. اور یہ نون لیگ کا ساتھ بھی یہی پرابلم ہے کہ نون لیگ کے بھی جب نواز شریف صاحب کو ابھی جب وہ جیل گئے تو اس کے بعد کیا ہوا, شہباز شریف صاحب نے ایک اسٹریٹ میں وہ احتجاج کرنے کی کوشش کی, اسٹریٹ موبلائزیشن کرنے کی کوشش کی, نہیں چلی. تو میرے تو نہیں خیال سے کہ اگر یہ دونوں اگر اب جیل بھی جائیں گے تو جمہوریت جو ہے وہ خطرے میں پڑے گی. میرے خیال سے اب ایک لیڈرشپ, اب میرے خیال سے دونوں پارٹیوں کو بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ ہم قیادت میں تبدیلی اور چینج کیسے لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور آج کا ہمارا دوسرا اہم سوال یہ ہے, دوسری اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ حکومت نے الیکشن کمیشن میں آصف زرداری کی نااہلی کے لیے ریفرنس دائر کرنے کا اعلان کیا ہے.
वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि आइन के आर्टिकल 62 और 63 के तहत मुंतखब नुमाइंदे को असासे बताने होते हैं, लेकिन जरदारी के अमरीका में जो अपार्टमेंट मौजूद है उन्हें असासों में जाहिर नहीं किया। पार्टी ने खुर्रमशेर जमान को जिम्मेदारी सौंपी है कि आसिफ जरदारी के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर करें, क्योंकि आसिफ जरदारी असासे छुपाने पर अब मेंबर कौमी असम्बली रहने के अहल नहीं रहे। हमारा सवाल ये है कि हुकूमत का आसिफ जरदारी के खिलाफ रेफरेंस दायर करने का फैसला, आसिफ जरदारी के अमेरिका में अपार्टमेंट जो असासों में जाहिर नहीं किए फवाद चौधरी, क्या आसिफ जरदारी के 62-63 के इस जो फवाद चौधरी ने बयान दिया है उस पर 62-63 का इतलाक होना चाहिए, हाँ या नहीं? हमारे साथ मौजूद हैं भट्टी साहब और बाबर साहब, दोनों से जानेंगे। भट्टी साहब, सबसे पहले आप बताइए क्या समझते हैं? देखिए ये सवाल तो बनता ही नहीं है। ये कैसा सवाल है कि जब आइन में लिखा हुआ है कि 62(1)(f) के तहत कोई भी अगर असासा छुपाए या डिक्लेयर ना करे तो वो नायल होगा, और अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया उसके मुताबिक ताहियात नायल ही है, तो मेरे ख्याल से ये तो बनते ही नहीं। अगर ये खबर सच्ची है, अगर वाकई उनके अमेरिका में फ्लैट्स हैं, अगर वाकई उन्होंने वो डिक्लेयर नहीं किए, तो ये तो फिर सीधी सीधी वो इस पे नवाज शरीफ साहब को तो इस पे सजा मिली थी कि उन्होंने बेटे से तनख्वाह, वो मुलाजम थे, कागजों में मुलाजम थे और उन्होंने तो तनख्वाह ली भी नहीं थी, फिर भी हालांकि बाद में उन्होंने कहा था कि मैं बेटे से तनख्वाह लेना कोई जुर्म है, पहले उन्होंने कहा था कि बेटे से तनख्वाह, आपका पॉइंट आ गया भट्टी साहब, आपको लगता है होना चाहिए। बाबर सत्तार साहब, आपको क्या लगता है? सवाल तो बनते ही नहीं है, ये सवाल तो बनते ही नहीं है, सवाल बनते ही नहीं है। देखिए 62-63 मेरे ख्याल से जिन शिकों की हम बात करते हैं 62-63 में सादिक और अमीन वाली, मेरे ख्याल से वो हमारे आइन में नहीं होनी चाहिए। जब जहां जहां उनका इतलाक किया गया, कोई जुडिशरी इन्फोर्सेबल स्टैंडर्ड नहीं है उसके इतलाक का। आज भी इतनी जजमेंट्स आने के बाद हमें नहीं पता कि कहाँ इतलाक होगा कहाँ नहीं होगा। इमरान खान साहब का फैसला आया, जहांगीर तरीन साहब का फैसला आया, दोनों को कंपेयर कर लीजिए। लोग सारे हैरान हैं आज तक कि जी कहाँ पे ये सब्जेक्टिव जजमेंट अदालत एक्सरसाइज करेगी, कहाँ पे नहीं करेगी। अगर इलेक्शन एक्ट के नीचे उन्होंने मिसडिक्लेरेशन किया, उसके कॉन्सिक्वेंसेस इलेक्शन एक्ट के क्लियर होना चाहिए, वाज़ेह होना चाहिए, आप सब कुछ डिक्लेयर करें। देखिए आइन के अंदर तो सादिक और अमीन की बात की गई है, इलेक्शन एक्ट के नीचे बताया गया है कि अगर आपने कोई मिस डिक्लेरेशन की तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। वो स्टैट्यूट के नीचे फिर उसकी पेनल्टीज भी बताई गई हैं। वो 62-63 से मुख्तलिफ है। जरूर चले जाएं इलेक्शन कमीशन कानून के नीचे जो आपको, लेकिन उस बेसिस पे जब हम 62-63 की तलवार लटकाते हैं तो खतरा ये लग रहा है कि 62-63 मिला के जब आप 184(3) के साथ पढ़ते हैं तो ये नया 58(2)B ना बन जाए कहीं कि जिसे निकालने का दिल करे उसे तो आप निकाल दें, जिसे रखने का दिल करे उसे आप बचा लें। सो ये पार्लियामेंट को इसके ऊपर सोचना चाहिए। अगर तशरीह करनी है एक दफा इसकी तशरीह कर दें ताकि सबके ऊपर फिर इक्वली अप्लाई कर सकें। ठीक है भट्टी साहब, आप क्या समझते हैं, होना चाहिए नहीं होना चाहिए? सुभान अल्लाह जी, नैब के कानून काले हैं क्योंकि वहाँ से भी पकड़ धकड़ होती है। ये भी अब तलवार बन गई है जो ऊपर लटक रही है मोअज़्ज़िज़ीन के ऊपर, शरीफैन के ऊपर और बड़े अकल जो बहुत ही नेक लोग हैं उनके ऊपर। भाई जब ये आइन में है, जब मौका इनके पास था बदल देते, ये भी नायब के कानून भी बदल देते, 62-63 भी बदल देते, नहीं बदली आप भुगतें। 5-5 साल दोनों गुजार के गए हैं, ये ख़त्म कर देते। उस वक्त पता था कि 2025 तक हम ही रहेंगे, लिहाजा आप भुगतें। होना चाहिए क्यों? आप चोरों को, लुटेरों को, जिन झूठों को अगर कोई उन्होंने वो करते हैं तो उनको आप कोई सारे कानून ख़त्म कर दें कि ये तलवार बन गई है हमारे मोअज़्ज़िज़ीन के लिए। होनी चाहिए बिल्कुल और करना चाहिए। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया भट्टी साहब। बहुत से अहम सवाल अभी बाकी हैं, डिस्कशन होगी एक ब्रेक के बाद। अभी आगे बढ़ते हैं और एक और स्टोरी की बात करेंगे। हो सकता है कि 12 साल बाद अब फिर से हो बो काटा का शोर और धूम धड़का, क्योंकि हुकूमत पंजाब ने लाहौर समेत सूबे भर में बसंत मनाने का ऐलान कर दिया है। सूबाई वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि लाहौर की सिविल सोसाइटी समेत सिकाफती हलकों और शहरियों की तरफ से बसंत का त्यौहार मनाने का मुतालबा किया जा रहा था, लिहाजा फरवरी के दूसरे हफ्ते बसंत का त्यौहार मनाया जाएगा। लेकिन पंजाब हुकूमत के इस फैसले को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया है कि बसंत खूनी खेल की शक्ल इख्तियार कर गया था, इसलिए पाबंदी लगाई थी। ऐसी तफरीह की इजाज़त जो इंसानी जानों के ज़िया का बायस बने खिलाफ आइन है। इस तमाम तर सूरत हाल पर सवाल कुछ यूँ है कि पंजाब हुकूमत का बसंत मनाने का लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। अब क्या पंजाब में बसंत मनाने की इजाज़त मिलनी चाहिए, हाँ या नहीं? हसन निसार साहब के पास जाएंगे। हसन साहब, क्या आपको लगता है इजाज़त मिलनी चाहिए या नहीं? नहीं, वो एक अलग सवाल है। असल बात यह है, ये पाबंदी उठाने का फैसला हुआ है
تو دیکھیں پابندیاں لگانا اور پابندیاں ہٹانا بڑا آسان کام ہے. ایک فرمان جاری ہوتا ہے پابندی ہٹ جاتی ہے, ایک فرمان جاری ہوتا ہے پابندی لگ جاتی ہے. اصل پرابلم یہ ہے کہ کیا ان میں اتنا دم ہے کہ یہ پابندی ہٹانے کے بعد انشور کر سکے کہ کسی معصوم آدمی کا کسی بے گناہ کا خون نہیں کارج جائے گا. مسئلہ یہ نہیں ہے, یہ ایک موسمی تہوار ہے, یہ پنجاب کی پہچان ہے اور صدیوں سے ہے, ہونا چاہیے, بٹ کاسٹ کیا ہے اس کی, اور کیا آپ انشور کر لو گے؟ مجھے تو اس پنجاب حکومت میں اتنا دم دکھائی نہیں دیتا کہ یہ اس بات کو یقینی بنا سکیں. وہ لان تان ہوگی جس کا حساب کوئی نہیں, اگر ایک آدھ کیجویلٹی بھی ہوگی. سو یہ ایک انتظامی سا معاملہ ہے, اس کو اور طریقے سے بحالی میں تو کوئی شک نہیں. پنجاب کی پہچان ہے بھائی, اور یہ موسمی تہوار ہے, اس کو کنفیوز کرنا کہ یہ فلاں کا ہے ڈھمکاں کا ہے, قطعاً نہیں. جی بے نظیر بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا حسن صاحب نے, کہا ٹھیک ہے پابندی کا تو مسئلہ نہیں ہے, بحال کرنے کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے انشور کرنا کہ کوئی کیجویلٹی نہ ہو. کیا کہیں گی اس پر؟ بالکل میرے خیال سے یہی ہے, ہونا تو چاہیے ہے, کیونکہ یہ ایک سے 2 ارب کی انڈسٹری ہے. مطلب جب یہ بند ہوئی تھی تو کوئی 10 لاکھ لوگ ایسے تھے جو ان امپلائڈ ہو گئے تھے, کیونکہ یہ پوری انڈسٹری بند ہو گئی تھی. تو یہ ہونا تو ضرور چاہیے, لیکن ہوگا یا نہیں ہوگا یہ بات ہے. اب 2016 میں شہباز شریف نے بھی ایک کمیٹی بنائی تھی جس کو پرسنلی حمزہ شہباز شریف دیکھ رہے تھے, اور اس کمیٹی کو 2 ہفتے دیے گئے تھے. انہوں نے بھی یہی تجویز دی تھی کہ آپ جو یہ ہے جو شیشے اور پاؤڈر والی جو ڈور ہوتی ہے اس پہ پابندی لگا دیں اور آپ بسنت کر سکتے ہیں. اور ایک اور بھی ویسے یہ ایک غلط تاثر ہے کہ یہ غیر قانونی ہے. یہ غیر قانونی نہیں ہے بسنت. سپریم کورٹ نے بھی آپ کو اجازت دی ہوئی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ آپ کریں, لیکن کوئی جانی انسانی نقصان نہیں ہونا چاہیے. دوسرا جو پنجاب کا ایک ہے کائٹ فلائنگ ایکٹ 2009 کا, اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے واضح طور پہ کہ آپ 15 دن بسنت بنا سکتے ہو فروری میں, لیکن یہی وہی بات ہے کہ آپ پابندی لگاؤ اس ڈور پہ. اب یہ وہ کس طرح کریں گے؟ ایک تو یہ ان کا مسئلہ ہوگا. ایک اور چیز یہ ہے کہ جب یہ سپریم کورٹ میں کیس کیا تھا تو لیسکو جو تھی لاہور کی الیکٹرک پاور اتھارٹی جو ہے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے جو پاور لائنز ہیں وہ بہت خراب ہوتی ہیں ڈوروں میں, کیونکہ وہ ڈور آ کے اس میں پھنس جاتے ہیں, ٹرانسفارمرز اڑ جاتے ہیں, الیکٹریسٹی کا بڑا مسئلہ پڑ جاتا ہے. تو یہ اس چیز کو وہ کیسے سالو کریں گے؟ تو ہونی تو چاہیے, لیکن کریں گے کیسے یہ نہیں پتا. ٹھیک ہے. اچھا بابر ستار صاحب, اس ساری صورتحال پہ دل میں ایک سوال آتا ہے کہ جب انسان سڑک پہ گاڑی لے کے نکلتا ہے تو ٹھیک ہے اس کو ڈرائیو کرنا آنا چاہیے, اس کو احتیاطی تدابیر اپنانی چاہیے, لیکن حادثہ ہوتا ہے نہیں خدا نخواستہ, اس پر اس کا کوئی اختیار نہیں ہے, کوئی کنٹرول نہیں ہے. تو کیا ہمیں اس صورتحال میں بھی اس کو اپلائی نہیں کرنا چاہیے کہ احتیاطی تدابیر آپ اپنائیں, باقی از another thing؟ دیکھیے ہمارے آرٹیکل 9 جو کانسٹیٹیوشن کا ہے اس میں 2 چیزوں کا ذکر ہے, ایک لائف زندگی اور دوسرا لبرٹی یعنی آزادی. ان کے درمیان میں بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. سو زندگی کی قربانی دے کے آپ آزادی نہیں دے سکتے, لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ زندگی کے نام پہ آپ تمام آزادی سلف کر دیں. اب ہمارا پرابلم ہماری گورننس کا فیلئر ہے کہ ہم امپلیمنٹیشن نہیں کر پاتے ہیں. سو پرابلم تو سب کو, حسن صاحب نے بھی آئیڈینٹیفائی کیا, بے نظیر نے بھی آئیڈینٹیفائی کیا کہ ایک ڈور سیف ڈور بنا کے اس کی مارکیٹنگ ہم انشور نہیں کر پا رہے ہیں, ہماری گورنمنٹ نہیں انشور کر پا رہی, اور اس کا کنکلوژن یہ نکلتا ہے کہ ہمیں بند کرنا پڑتا ہے. بیکاز کوئی بھی باہوش آدمی یہ نہیں کہے گا کہ ایک بھی اگر جان چلی جائے تو وہ مناسب ہے. لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کیا ہماری عدالتیں بھی اور ہم اپنی حکومت سے پوچھیں گے کہ کیوں آپ نہیں انشور کر پا رہے ہیں ایک بیسک چیز. آپ کو کرنا چاہیے, ہمارا گورننس سسٹم ہونا چاہیے کہ وہ انشور کر سکے, نہیں کر پاتا تو کوئی پینلٹی گورنمنٹ کے اوپر, کیونکہ یہاں تو یہ نا سیکیورٹی خراب ہوئی, آپ نے سیل فون بند کر دیے, آپ نے سیکیورٹی کا ہوا, آپ نے کہا جی موٹر سائیکل پہ 2 لوگ نہیں بیٹھیں گے, تو ہماری ہر چیز بین سے سٹارٹ ہوتی ہے کیونکہ ہم لبرٹی کو اپریشیٹ نہیں کرتے, اس کے اوپر ویلیو نہیں دیتے ہیں. اس کے اوپر بھی ویلیو دینی ہے, ظاہر ہے زندگی کے کو کمپرومائز کر کے نہیں دے سکتے, لیکن لبرٹی کی ایک اپنی ویلیو ہے جو ہمارے معاشرے میں نہیں ہے انفارچونیٹلی, اس لیے ہم کہتے ہیں جی بند کر دیں, کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے. اچھا بابر صاحب, ہاں یا نہیں اس ساری صورتحال میں کیا آپ کو لگتا ہے منانی چاہیے نہیں منانی چاہیے, اجازت ملنی چاہیے نہیں ملنی چاہیے؟
نہیں ملنی چاہیے لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف لائف. ٹھیک ہے ملنی بالکل چاہیے. ملنی ٹھیک ہے چاہیے ٹھیک ہے اجازت, واضح ہو but گیا not واضح at ہو the گیا. cost of life. اچھا اوکے ڈن. سلیم صافی صاحب, بیرون ممالک میں ہم دیکھتے ہیں پتنگ بازی کی جاتی ہے, بڑی خوبصورت شیپس میں ہمیں کائٹس اڑتی ہوئی ملتی ہیں. ایسے تہوار اگر سیفٹی پریکاشنز کے ساتھ اپنائے جائیں تو کیا آپ کو لگتا ہے اجازت ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے؟ نہیں, تہوار ہونی چاہیے اور تہواریں منانی چاہیے. پاکستان جیسی قوم کو سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ وہ کوئی خوشی کے لیے اور انجوائمنٹ کے لیے کوئی بہانہ ڈھونڈے, لیکن تہواروں کے لیے اس کو صرف جو ہے کائٹ فلائنگ سے کیوں نتی کیا جا رہا ہے. میں حسن نثار صاحب کی بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں. دیکھیں وہ لاہور کو بھی مجھ سے بہتر جانتے ہیں, بسنت کو بھی مجھ سے بہتر جانتے ہیں, اور اس حکومت کی استعداد کو بھی مجھ سے بہتر جانتے ہیں. جو حکومت اسلام آباد سٹی میں اسکولوں کے اندر اور کالجز کے اندر آئس کا اور دیگر جان لیوا منشیات کا تدارک نہیں کر سکتی, وہ لاہور جیسے اور ان جیسے شہروں میں گھر گھر جا کے ڈور کے اس کو کیسے انشور کرا سکتی ہے؟ اور ماضی میں یہ نہیں ہو سکا. اگر شہباز شریف جیسا سخگیر حکمران بھی نہیں کر سکا تو وہ عثمان بزدار جیسا بندہ کیسے انشور کرا سکے گا؟ ہاں, اگر یہ بہار کے اور اس کے استقبال کی تقریب ہے اور منانی چاہیے, میں پھر بھی یہ کہوں گا. تو آپ نے دنیا کی مثالیں دی, تو میرے خیال میں انڈیا کے سوا کسی اور جگہ پہ کائٹ فلائنگ نہیں ہوتی. مثلا آپ دیکھیں افغانستان میں بہار کی آمد پہ تقریب ہوتی ہے نوروز کا, اس میں تو پتنگیں نہیں اڑائی جاتی لیکن پوری قوم اس کو انجوائے کرتی ہے. ایران میں موسم بہار کی آمد کا جشن منایا جاتا ہے, چین میں منایا جاتا ہے, باقی ممالک میں. تو میں تو یہ کہوں گا کہ تقریب منانی چاہیے, بسنت منانی چاہیے, اس کی اجازت ملنی چاہیے, لیکن چونکہ ہماری حکومت یہ انشور نہیں کرا سکتی. اچھا ہم نے دیکھا ہے صاحب چھوٹی چھوٹی جیسے فیسٹیولز ہوتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے چھوٹے چھوٹے فیسٹیولز ہوتے ہیں. اچھا بھٹی صاحب بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا صافی صاحب نے. نہیں میں اس میں علینا ایک منٹ بھٹی کی بدر جانے دیکھیں علینا ایک منٹ جی, اس میں دیکھیں لاہور میں پنجاب کلچرلی بہت رچ, پورا پاکستان لیکن کلچرلی بہت رچ ہے پنجاب. آپ کبڈی کے مقابلے رکھ لیں, آپ پولوں کی نمائشیں رکھتے جو خصوصاً پولوں سے ریلیٹڈ کوئی وہ ایکٹیویٹیز کرے, دنیا کو متوجہ کرے, لاہور کے لوگوں کے انجوائمنٹ کا بھی. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ پتنگ بازی کے ساتھ جو چیزیں انسانی جانوں کا زیانتی ہوا ہے وہ ہماری حکومت میں استعداد ہوگی کہ ہم اس کو تدارک کر سکیں. ایڈ کرنا چاہتی ہوں, لیکن یہ بھی تو ہمارے کلچر کا حصہ ہی ہے. بسنت ایک یونیک چیز ہے جو صرف لاہور میں کی جاتی ہے, پوری دنیا میں کہیں ایسا نہیں کیا جاتا. تو مطلب یہ بھی تو ہمارے کلچر کا حصہ ہے. تو اگر ہم اس میں کوئی تھوڑی سی چینجز لا سکتے ہیں لاء میں, ذرا لاء اسٹرکٹ کر سکتے ہیں, فائن لگا سکتے ہیں, جیل کے اس طرح کی چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں, تو میرے خیال سے تو یہ ہمیں بنانا چاہیے. ہم لوگ اب بات کر رہے ہیں آج کل کہ ایک پازیٹیو امیج ہونا چاہیے, پاکستان کا پازیٹیو امیج پروموٹ کریں, تو اسی طرح تو سافٹ اور پازیٹیو امیج آپ پروموٹ کریں گے. اگر آپ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے بے نظیر کا. بھٹی صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی, میں خود لاہور سے ہوں, میری بڑی یادیں وابستہ ہیں, وہ بو کاٹا کی آوازیں, وہ شور شرابہ ہلا گلا, تو کیوں کوشش تو کر سکتے ہیں ہم کہ اس کو سیف بنائیں. دیکھیے معاملہ پھر عدالت میں, فیصلہ عدالت کا ہوگا کہ کیا عدالت کیا فیصلہ دی جاتی ہے. لیکن یہ ضرور کہنا ہے کہ بسنت ہونی چاہیے اور لیکن اس میں ہونی چاہیے اور نہیں ہونی چاہیے, دونوں طرف سے بڑے مضبوط دلائل ہیں. ہونی کیوں چاہیے؟ تہوار ہے, گھٹن اور حبس زدہ معاشرے میں جہاں پہلے ہی تفریح اور انٹرٹینمنٹ کم ہو گئی ہے, ختم ہو کے رہ گئی ہے, وہاں اگر کوئی کسی تہوار کے طور پہ, بسنت کے طور پر کوئی خوشی منا لیں تو, اور پھر ہزاروں لوگوں کا روزگار اور اتنی بڑی انڈسٹری نہیں ہونی چاہیے. اب دیکھیے کیا ہم اب موٹر سائیکل پہ 2 بندے بیٹھتے ہیں, 7 بندے بٹھاتے ہیں, 1 ویلنگ ہو رہی ہوتی ہے. ہم 14 اگست اپنی کیسے مناتے ہیں, ہم 23 مارچ کو دیکھیں سڑکوں پہ نکلنا مشکل ہو جاتا ہے, حتیٰ کہ شادیوں پہ ہوائی فائرنگ کر کے لوگ اپنے بندے مار دیتے ہیں. تو اسی طرح جس طرح بسنت کی آڑ میں جس طریقوں سے بسنت منائی جاتی ہے, جتنی جانیں چلی جاتی ہیں, اور جس طرح بسنت کی آڑ میں پورے معاشرے کو یرغمال بنا لیا جاتا ہے, پورے شہر کو یرغمال بنا لیا جاتا ہے, وہ بھی تو نہیں. آزادی کس کو دیں؟ آزادی دینے سے پہلے شعور دیں, کوئی تربیت کریں ان کی, پھر ان کو دیں, ان کے کوئی کریں. بڑا مشکل ہے, کوئی بھی چیز ہو اس کو ایسے اس میں طریقے نکال لیتے ہیں ہم کہ وہ مصیبت بن جاتی ہے. اچھا نیازی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے, اجازت ملنی چاہیے نہیں ملنی چاہیے؟ پہلے تو میرا خیال ہے کہ جو 5 آپ نے ہاں دیکھے ہیں یہ مس ریپرزنٹیشن ہے. میرے کسی ساتھی نے آپ کو غیر مشروط ہاں نہیں بتایا. یہ ہاں یا نہیں میں جواب نہیں آیا.
देखो आप या तो लिखे नियाज़ी मशरूत साहब हाँ, ठीक कह रहे हैं। मशरूत हाँ लिखे तो सबकी नुमाइंदगी हो जाएगी। आप हाँ लिखते बिल्कुल जाते ठीक कह रहे हैं। हैं। अब जो हसन साहब ने बात की है मैं तो उनके साथ 100% मुतफिक हूँ, लेकिन मेरा जवाब हाँ उस तरह बनता नहीं है। मैं भी हाँ जवाब हाँ में देता हूँ। ये देखिए पहली बात है, ये हमारी एक लाहौर की एक अमेजिंग फेस्टिवल था। इसमें फेस्टिविटी भी थी, इसके अंदर सबको जो था एक रंग था, रंग बिरंगा मशरूत था। हाँ। और किसी को कभी कोई पिछले कई दहाइयों से तो हम देखते रहे, कई दहाइयाँ हमसे पहली जनरेशन भी देखती रही है, कभी किसी को कोई शिकायत नहीं आई थी, कभी ये बोन ऑफ कंटेंशन नहीं बनी थी, कभी इसका कोई वजह निजात सामने नहीं आई। क्राइसिस कहाँ पैदा हुआ है जिसको हम राउंड अबाउट हमने उसको टच किया है। ये आते हैं जी 14 अगस्त जो है, ये 14 अगस्त जो जनरल जवाल हक साहब शुरू करा गए हैं, इससे मैं वाकिफ नहीं था। ये बड़े पॉजिटिव साइन था कि 14 अगस्त को हमने मनाना शुरू कर दिया। लेकिन भट्टी साहब ने जैसे पॉइंट आउट किया कि 14 अगस्त जो है खुदा के वास्ते सुहाने रूह नहीं बननी चाहिए, वो सुहाने रूह बन गई है। अब जवाल हक साहब ने क्यों शुरू कराई? ये हर डिक्टेटर, हर नालायक हुकूमत ये शुरू कराती है। ये 99 से लेकर 2005 तक जो बसंत है, इससे मैं वाकिफ नहीं था। मैं कहता हूं कि सिर्फ डोर कटना नहीं है, लाहौर का माहौल पूरा गंदा हो गया था, फायरिंग शुरू हो गई थी छतों से। हसन साहब हम सबने विटनेस किया, हमने यहाँ पे नाच, लोगों ने छतों पे नाच गाने, मैंने घोड़े देखे लोगों की छतों पे। यार ये को खुदा के वादी, इसका क्या ताल्लुक था कल्चरल शो से? हमने यहाँ पे हर तरह का गंद देखा। ये यकीनन लाहौरी अब सहम कहते, वो समझते थे ये लाहौर का जो ओरिजिनल कल्चर है ना, ये उसको तब्दील करने के लिए ये अंदर दाखिल हो जाती है। उसके बाद जब डोरे कटी तो ये कहना चाहिए कि फॉर द रॉन्ग रीजन, या एक ट्रेजिडी के साथ एक ऐसी चीज वाबस्ता थी कि जब बसंत हुई तो लाहौरिया डिवाइडेड क्यों है। एक वो फेस्टिविटी जिससे 100% कॉन्सेंसस था, उसके अंदर आप हमसे हाँ ना में जवाब ले रही हो, और मैं भी हाँ कह रहा हूं, लेकिन आप खुदा के वास्ते यहाँ सारे इस तरह हाँ ना लिखें। हम नहीं चाहते कि वो बसंत वापस आए जो मुशर्रफ ने शुरू कराई थी। हम चाहते हैं कि लाहौर की ओरिजिनल बसंत वापस आए, जिसका कोई ताल्लुक नहीं इस बसंत से, जिसके लिए हम जो है आपस में चपकलेश कर रहे हैं और यहाँ पे एक डिबेट बन गई है और आपको भी सवाल रखना पड़ गया है। तो इसलिए इसको हाँ ना करें, ये बड़ी मिसरिप्रेजेंटेशन हम सब। हसन साहब आप कुछ कहना, ठीक है नियाज़ी साहब आपका पॉइंट आ गया, ठीक है। हसन साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे? अलीना, एक ही बात सिर्फ अलीना एक तस्सीह कर लें पहले जी। मैं एक तस्सीह करना चाह रहा हूं कि बसंत का ताल्लुक सिर्फ लाहौर से नहीं है, यह गलत है। दिल्ली से लेके आगरा तक, खत्ता के जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर जैसे मुगल आजम कहते हैं, ठीक है, वो भी लुंगी पहन के छत के ऊपर चढ़ के तो पतंग उड़ाया करता। लेकिन जिस तरह लाहौर मैं में एक- इस तरह कहीं और एक बात, जो लाहौर की जिस बसंत की बात कर रहे हैं नियाज़ी साहब, ये 60s तक इसका इस तरह का वजूद नहीं था। 70s और तक, दिल्ली, लाहौर और आगरा, अलीना मेरा नियाज़ी ये साहब से एक सवाल है, मोरलेस मुझे मौका एक ही देने। तरह मनाया जाता था ये त्यौहार, और इसको वल्गराइज किया गया है बहुत बाद में जी। अलीना मैं- मेरा एक- मैं एक- सिर्फ एक- एक चीज ऐड करना चाहती हूँ। सलीम साहब मैं नियाज़ी जी, साहब जी, से जी, एक सवाल बेनज़ीर। करना चाहता हूँ। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि मेरा तो वो आप ये- हाँ लिखे, क्योंकि मैं तो चाहती हूँ कि बसंत हो, लाहौर शहर में दोबारा आए, यहाँ पे टूरिज्म बढ़ती है, आपके मुल्क की ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट इमेज प्रमोशन होती है। तो मेरे तो ख्याल से बसंत आनी चाहिए, लेकिन पाबंदियाँ भी लगनी चाहिए, और ये ये गवर्नमेंट का काम है और उनको करना चाहिए। साफी साहब क्या आप भी कंडीशंस अटैच्ड हाँ बोल रहे हैं? मशरूत हो गई ना जी, शर्त के साथ है। नहीं, मैं एक तो खैर मैं उस पे नियाज़ी साहब से इत्तेफाक करता हूँ कि हमारा जी, मशरूत 100% हाँ मैं तो अगर कम हो से जाए तो, क्योंकि सब ने एप्स एंड बट्स लगाई है। दूसरी बात ये कि मैं नियाज़ी साहब से ये पूछना चाह रहा था यकीनन कि वो जरा वो बावर हो गया कि सबकी कंडीशंस अटैच हैं, हाँ जो है वो मशरूत है कंडीशन से। मैं सवाल पूछना चाह रहा था नियाज़ी साहब से कि वो ज़रा कौम के वसीतर मफाद में बताएं कि वो बसंत अकेले मनाते थे या कि वो और इमरान खान साहब इकट्ठे मनाते थे, और बसंत वो क्या सल्लू साहब के डेरे पे मनाते थे या कि कहीं और मनाते थे? मुझे कितने साल आपने और खान साहब ने इकट्ठे बसंत मनाई है? मुझे यूसुफ सलाउद्दीन साहब के डेरे पे बसंत मनाने का कभी इत्तेफाक नहीं हुआ, लेकिन यूसुफ सलाउद्दीन साहब के डेरे पे भी एक ट्रेडिशनल बसंत होती थी, जिसको जो उसकी जिसकी हसन साहब ने जिक्र किया, वो लेगेसी चल रही थी। ये जो अलग अलग मनाते थे या इकट्ठे मनाते थे? नहीं, मैंने उनके साथ कभी नहीं मनी, लेकिन जो लुच्चरपन आया था
یہ اس کا یوسف صلاح کی پسند سے یا لاہوریوں کی لوکل پسند سے کوئی تعلق نہیں تھا، جو ولگیرٹی جس کو حسن صاحب نے کہی ہے. میں صرف اس کے اندر ایک چیز ایڈ کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ حکومت جو ہے اس نے یہ کیوں کیا ہے؟ اسی لیے کیا ہے نہیں ایک ہی بات، اسی لیے کیا ہے کہ لوگوں کی توجہ جو ہے وہ ٹائم، کیونکہ کوئی دفتر سارا اعمال سے خالی ہے تو انہوں نے سوچا کہ ڈے ٹو ڈے کو ایونٹ کریں اور توجہ ہٹانے کے لیے کوئی، میرا خیال ہے کہ ان کو اگر چاہیے تو پہلے اس کو میجرز لیں. ایک الگ سے پروگرام کرتے ہیں اور اس کے اوپر میرا خیال ہے ہم ایک الگ سے پروگرام کرتے ہیں اور اس کے اوپر ایک الگ سے بسنت کے اوپر ڈسکشن کریں گے، کیونکہ ابھی ہمارے پاس وقت ختم ہو گیا ہے. دل تو چاہتا تھا بہت سی سوالات اور بھی ہیں جو آپ سے کریں، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے پاس وقت اتنا ہی تھا. آئی ہوپ آپ سب کو ہمارا آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا. علینا فاروق شیخ اور رپورٹ کارڈ کی ٹیم کی طرف سے ابھی تک کے لیے